अस्सलाम वालेकुम। हबीब साहब, मेरी बात लिख कर रख लें, इलेक्शन 2025 या 26 में होगा और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत होगी। उस वक्त तक तहरीक इंसाफ मैदान में होगी, ना बल्ले का निशान बैलेट पेपर पर होगा। मुझे मुस्लिम लीग नून के एक साबिक वजीर ने मुखातिब करके बरसरे मजलिस पूरे वसूख से कहा तो मैं खामोश हो गया। कहने को मैं उनके सामने दस्तूर की दुहाई दे सकता था, उन्हें याद दिला सकता था कि वो भी गैर जमहूरी कुव्वतों के हाथों कैद काट चुके हैं। लाहौर के एक थाने में उन्हें भी उल्टा लटकाया जा चुका है। मैं उनकी अपनी जमात के कौलो फेल का तजाद वाज़े कर सकता था, मगर मैंने खामोशी इख्तियार कर ली। इसलिए नहीं कि मेरे पास दलाइल नहीं थे। चुप रहने की वजह यह थी कि मैं अगर 1973 के दस्तूर की बात करता तो वो अमली तौर पर तुड़े मुड़े कागज़ की तरह अदलिया के दरवाजे पर पड़ा है। मैं इलेक्शन कमीशन के फ़राइज़ पर बात करता तो ये इदारा खूब सोच समझ कर हर वो रास्ता इख्तियार करता है जो इसे इलेक्शन से दूर ले जाए। मैं अवाम की बेचैनी की बात कर सकता था, मगर मुझे अच्छी तरह इल्म है कि इस वक्त अवाम जिसके साथ है उसका झंडा उठाना आफत को दावत देने के मुतरादिफ है। मैं जंजीर अदल हिलाने की बात करता तो वो भी हिलाकर देख ली गई। वो अदलिया जो तौहीन अदालत का हथियार इस्तेमाल करते हुए ज़रा दरेग नहीं करती। 2 सूबों के 16 करोड़ अवाम के हक़ राय दही की बात आई तो इसके अंदर मौजूद अजीमुद्दहर दमागों को इस बुनियादी हक़ के निफाज में ही शुकूक व शुबहात लाहक हो गए। चारों नाचार फैसला किया गया तो फिर इसे रौंदने वालों को बुलाकर फहमाइश तो दूर की बात, बुलाना तक गवारा नहीं किया गया। मुअज़्ज़ज़ साबिक वज़ीर के सामने बात करने के लिए मेरा मुकद्दमा बड़ा मजबूत था, लेकिन मुझे पता है कि दस्तूर के साफ और कुशादा रास्ते पर खड़ी की गई रुकावटें दलाइल से कहीं ज़्यादा मजबूत हैं। यूं भी ताकत का जवाब दलील से नहीं दिया जा सकता। शकोहे कलम, हुस्ने कलाम, बुरहाने काते, सभी कुछ सतवत शमशीर और शौकत दरबार से हमेशा कम ही रहते हैं। इमरान खान और उनकी जमात का यही मसला है। उनके पास अवाम को कायल करने के लिए सभी कुछ है, नहीं तो बस ख्वास को अपना बना लेने का हुनर नहीं। यहाँ सवाल उठता है कि क्या इमरान खान को नाकामी का इस्तिआरा करार देकर आगे बढ़ जाए, या मुस्तकबिल में भी उनकी कोई अहमियत होगी। वो हमारी मुसलसल दोहराई जाने वाली तारीख का चारा हो गए हैं, या तारीख ही एक नया मोड़ मुड़ चुकी है। बस यही एक ऐसा नुक्ता है जहां आकर पाकिस्तान की सियासत ठहर गई है। उर्दू के चश्मे को शीरीं तर बनाने वाले अदीब रशीद अहमद सिद्दीकी ने मौलाना मोहम्मद अली जौहर का खाका लिखते हुए कहा था कि गाजी के कारनामे का अंदाज़ा, फतूहात की वुसअत, माले गनीमत की फरावानी, जश्न व जुलूस की हमाहमी और तरब अंगेज़ी, तमगा व असलहा की झनकार से नहीं किया जाता, बल्कि उसका अंदाज़ा यूँ किया जाता है कि टूटी हुई तलवार, बिखरी हुई ज़रा, बहते हुए लहू, दहकती हुई रूह, दमकते हुए चेहरे और डूबते हुए सूरज के वक्त उसने जंग कैसे की। इस पैमाने पर इमरान खान हारे हैं, न तहरीक इंसाफ को शिकस्त हुई है। उनका रास्ता रोकने के लिए क्या कुछ नहीं हुआ। जमहूरियत की दावेदार अच्छी भली सियासी जमातें महज ऐसे ग्रोह बनकर रह गईं जो नजरिए की बुनियाद पर नहीं, मफाद के ताबे सियासत करते हैं। उन्हें हुकूमत से निकाला गया, मईशत ग्रोही मफादात के भेंट चढ़ाकर तबाह कर दी गई। दस्तूर को असम्बली ने बनफ्से नफीस अपने पांव तले रौंद डाला। अदालत ने उनकी हर मुश्किल की तरफ से आंखें फेर लीं। उनके दस्ते रास्त कहलाने वाले उन्हें छोड़ जाने पर मजबूर हो गए। उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी तक सियासत की भट्टी में गलाने की कोशिश हो रही है, मगर वो जेल में बैठे ज़िंदगी की शाम गुजारते हुए भी अगली सुबह के ख्वाब देख रहे हैं। उनके अंदाज़े सियासत पर हज़ार तरह के एतराज़ात हो सकते हैं, मगर उनकी उम्मीद परस्ती की दाद बहरहाल देना पड़ती है। अगले रोज़ उनके वकला अटक जेल में उनके मुकदमात पर बात करने गए तो खान साहब ने अपनी रिहाई के इम्कानात पर बात करने की बजाय मुल्की मईशत पर परेशानी का इजहार शुरू कर दिया। वक्त की तंगी हुई तो वकीलों ने मुकदमात पर उनकी हदायत चाही तो सरसरी बात करके गुफ्तगू ख़त्म कर दी। ये सूरत हाल बता रही है कि कई महाजों पर शिकस्त के बाद भी उनका हौसला नहीं टूटा। जब कोई सियासतदान बदतरीन हालात में भी
امید کا دیا روشن رکھے تو یہ فرق نہیں پڑتا کہ اسے حکومت ملتی ہے یا نہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ پھر حکومتیں اسی کے نام پر بنتی بگڑتی ہیں۔ بات واضح کرنے کے لیے مجھے ایک مثال دینا پڑے گی۔ تحریک انصاف چھوڑ جانے والے ایک صاحب نے مجھے فون کر کے نہایت فکر مندی سے پوچھا کہ کیا جیل میں عمران خان نے داڑھی رکھ لی ہے؟ میں نے عرض کیا مجھے علم نہیں، البتہ بابر اعوان صاحب نے اپنے کالم میں کچھ ایسا ہی بتایا ہے۔ میں نے ان سے پوچھا آپ کو اب اس سے کیا مطلب کہ عمران خان کس حالت میں رہ رہے ہیں؟ فرمانے لگے میرے بھائی ان کی داڑھی والی تصویر آ گئی تو سیاسی طور پر انہیں سنبھالنا ممکن ہی نہیں رہے گا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ بالکل یہی سوال و جواب میرے ساتھ مسلم لیگ نون کے چند لوگوں نے الگ الگ بھی کیے۔ میں نے مسلم لیگی دوست سے کہا کہ آپ کی سیاست اب عمران خان کی داڑھی کے ہونے یا نہ ہونے پر موقوف ہو گئی ہے، تو پھر کوئی اور کام کر لیں۔ کچھ تلخی سے کہنے لگے آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ میں تحریک انصاف کی حکومت ہٹانے کے خلاف تھا۔ مصیبت یہ ہے کہ اپنے حلقے والوں کو بھی اب یہ نہیں بتا سکتا۔ میں نے کہا یہ بتائیے کہ عمران خان کی داڑھی کے ہونے یا نہ ہونے سے کیا فرق پڑے گا؟ ان کے مطابق داڑھی تحریک انصاف کے قائد کی مظلومیت کی علامت بن جائے گی، اور پھر ذرا توقف کے بعد بولے داڑھی نہ ہوئی تو وہ دلیری کی تصویر ہو جائیں گے۔ آپ ذرا تصور کیجئے کہ جہاں سیاسی حکمت عملی ایک فریق کے داڑھی ہونے یا نہ ہونے پر آ جائے، وہاں اس کھیل کے باقی حصہ داروں کی طاقت کتنی رہ گئی ہوگی۔ عمران خان اچھی سیاست کرتے ہیں یا بری کرتے ہیں، ان پر فلاں اعتراض درست ہے یا فلاں الزام غلط ہے، یہ بحث کسی بھی سیاستدان کے بارے میں کبھی نہیں رکتی۔ جب بھی پاکستان کی تاریخ لکھی جائے گی ان سبھی سوالوں کے جواب طے ہوتے چلے جائیں گے۔ یہ گفتگو بھی ختم ہو گئی کہ عمران خان کو جس طرح حکومت سے بے دخل کیا گیا، ان سے پہلے والوں کے ساتھ بھی تو یہ سلوک ہو چکا ہے۔ موجودہ حالات کی حقیقت یہ ہے کہ ان سے پہلے والوں نے اپنے ساتھ ہونے والا سلوک قبول کر کے خود کو شریک جرم تسلیم کر لیا تھا۔ عمران خان یہ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ وہ طاقت کے نظام سے الگ ہو کر عوام کے بیچ آ کھڑے ہوئے ہیں۔ مجھے ایک دن انہوں نے خود بتایا تھا کہ انہیں اب قید کا خوف ہے، نہ کسی نااہلی کا ڈر۔ ان کا کہنا تھا کہ مسئلہ یہ نہیں کہ مجھے حکومت ملے گی یا نہیں، مسئلہ یہ ہے کہ ملک میں استحکام عوام کی مرضی کے تابع ہوگا یا نہیں۔ انہیں یقین تھا کہ پاکستان میں اب الیکشن اپنے وقت پر ہوں یا جب بھی ہوں، میری زندگی میں ہوں یا میری موت کے بعد ہوں، میں نااہل ہوں یا اہل ہوں، فیصلہ ایک ہی ہوگا اور وہ ہوگا عوام کی مرضی کا۔ اب کاروبار مملکت اس طرح نہیں چل پائے گا جیسے چلتا رہا ہے۔ آج کی صورت یہ ہے کہ عمران خان قید میں ہے، ان کی جماعت کوئی بڑی تحریک چلانے کے قابل نہیں۔ پی ڈی ایم کا گروہ سیاست کاراں نظم ریاست کے ہر مورچے پر اپنے جھنڈے گاڑ رہا ہے۔ میڈیا خاموش ہے، لوگ ڈر ڈر کے کچھ کہتے ہیں اور کچھ کہہ کر خود ہی ڈر جاتے ہیں۔ عمران خان کا پیغام نہ کہیں سے آ سکتا ہے نہ کہیں پہنچ سکتا ہے۔ اس کے باوجود بجلی کے بلوں، بے توقیر ہوتے ہوئے روپے اور پیٹرول کی قیمتوں کے ذریعے سب کو روزانہ علم ہو جاتا ہے کہ جس ملک میں سیاسی استحکام نہ ہو وہاں مضبوط معیشت کا خواب محض بدہضمی کی پیداوار ہے۔ عمران خان پچھلے 1.5 سال سے یہی سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے۔ وہ جیل سے باہر تھے تو 2-1 دن بعد ان کی تقریر سوشل میڈیا کے طفیل سننے کو ملتی تھی۔ اب ان کی تقریر خوفناک مہنگائی کی صورت میں ہر گھر کے دروازے پر دستک دے رہی ہے۔ یقین سے کہنا مشکل ہے کہ الیکشن کب ہوں گے، مگر یہ طے ہے کہ 2025 یا 26 تک ٹالے نہیں جا سکیں گے۔ اور ہاں، وہ الیکشن جس میں عمران خان نہیں ہوں گے، وہ الیکشن نہیں ہوگا، کچھ اور ہوگا۔ شکریہ۔